बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो मौजूदा हुकूमत के करता धरता साबिक वज़ीर आज़म को यू टर्न खान कहते थे, लेकिन ख़ुद भी यू टर्न के माहिर हैं। अजीबो गरीब फैसले लिए जाते हैं और उसके बाद फिर वापस किए जाते हैं। अब आप देखिए, बड़ी खबर ये आई कि मसाजिद को डी सील किया जा रहा है। डी सील यानी पहले मसाजिद मदारिस सील कर दिए। नी जर्क रिएक्शन, अचानक पता चला पूरे मुल्क में मसाजिद को और मदारिस को सील किया जा रहा है, बंद किया जा रहा है। वीडियोज़ आ गई और ये भी हो रहा है कि वहाँ पर कई इमाम हैं या मुतमिम हैं, उनको भी गिरफ्तार किया जा रहा है। इसकी वीडियोज़ आ गई। अब आज क्या खबर आई जुम्मतुल मुबारक के दिन कि जी मुलाकातें हुई हैं, फ़ोन चले हैं इधर से उधर, और फिर खबरें आना शुरू हो गई कि जी मसाजिद को डी सील किया जा रहा है। आप सोचिए कि मसाजिद हैं नमाज पढ़ने के लिए, जुम्मे का दिन है और आप उस दिन मसाजिद को बंद कर रहे हैं। लोग कहाँ जाकर नमाज पढ़ेंगे? और फिर ये ख़तरा लाक हो गया कि शायद ये सिर्फ आज के दिन के लिए है कि जुम्मे के दिन आपने मसाजिद की इजाज़त दे दी है कि जी नमाज़ पढ़ लें आप, उसके बाद फिर बंद हो जाएगी। नहीं, अभी तक कन्फ्यूजन है, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अब चूँकि ये कहा जा रहा है कि मसाजिद को और मदारिस को सील नहीं किया जा रहा, डी सील कर दिया है, तो लिहाजा अब ये मामला आगे चलेगा और तमाम मसाजिद को नहीं, शायद चंद को किया जाए, इसी तरह मदारिस, तमाम मदारिस को नहीं किया जाएगा। तो अहले सुन्नत के जितने भी मदारिस थे, मसाजिद थी, उन सब के ऊपर शुकूक व शुबहात के जी ये सारे उसी मजहबी जमात के साथ हैं, तो सारों को ही बंद कर दो। मुफ्ती मुनीब साहब सामने आए और अल्लामा अनस नूरानी, ये अब अनस नूरानी साहब तो ये तो नून लीग के करीब पीडीएम का हिस्सा, वो जाकर मिलते हैं वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से और दीगर लोगों से भी, और कहते हैं जी उनसे बात हो गई और वो कह रहे हैं कि कोई मस्जिद बंद नहीं होगी, कोई मदरसा बंद नहीं होगा, और सिर्फ जो शरपसंद थे सिर्फ उनके खिलाफ एक्शन होगा। इसका मतलब है क्या? सिर्फ उनके खिलाफ नहीं हो रहा था, जो भी उनके साथ जुड़े लोग थे, उनके सपोर्टर थे, कोई भी थे जो वहाँ नहीं भी थे इस मार्च में, उनके खिलाफ भी हो रहा था। तो अब ये कहा जा रहा है कि जो गिरफ्तार लोग हैं उनको भी कानून के मुताबिक सज़ा दी जाएगी, उनको सामने लाया जाएगा। बड़ा सवाल ये है कि अब क्या साद और अनस रिजवी बरादरान को सामने लाया जाएगा? ये बात हुकूमत की तरफ से, ज़राए की तरफ से, सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से, पुलिस की तरफ से ख़ुद कही गई थी कि जी दोनों भाई ट्रेस हो गए हैं और बस गिरफ़्तार कर लिए जाएंगे, नहीं तो वो ख़ुद को हवाले कर दें। यानी अजीब बात थी, ख़ुद गिरफ़्तारी दे दें, वरना हमने ट्रेस कर लिया है, हमें पता चल गया है वो कहाँ हैं, तो ख़ुद गिरफ़्तारी दे दें। फिर बहुत से सहाफ़ियों ने कहना शुरू कर दिया कि जी हैं तो वो हिरासत में, पुलिस की हिरासत में नहीं हैं, लेकिन किसी और के पास ज़रूर हैं, हिरासत में वो हैं। तो अब उनको कब सामने लाया जाएगा? अभी तक क्यों नहीं सामने लाया गया? आज ये हुआ कि जुम्मे के दिन, जो बड़ा अहम दिन है, हफ्ते का सबसे अहम दिन हम कह सकते हैं, जुम्मे की नमाज़ पढ़नी होती है, सब लोग, सब मुसलमान इस दिन का ख़ास एहतमाम करते हैं हफ्ते के लिहाज से। देखें उस दिन क्या हो रहा है, 42,000 पुलिस एहलकार तैनात किए जा रहे हैं पंजाब में। क्या हालात हो गए हैं लाहौर में अलग से, और अली हजवेरी के मज़ार की तरफ दाता साहब, वहाँ से काफ़ी दूर तक बिल्कुल सील कर दिया गया। लोग सिर्फ पैदल जा सकते हैं। जुम्मे का दिन था, क्योंकि एक तो खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ ने कॉल दी हुई थी एहतजाज की कि जो कुछ हुआ है इस मजहबी जमात के साथ, इनके साथ बड़ा जुल्म हुआ है, और ये अडियाला जेल से पैगाम आया था। तो इस पर अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा जी हम तो निकलेंगे जुम्मे के दिन, क्योंकि ये अडियाला से हमें कहा गया है। तो अब उस तरफ इन्होंने जाना था, तो डर ये था कि जी तहरीक इंसाफ और मजहबी जमात के लोग इकट्ठे ना निकल आए। अब इस मजहबी जमात को कहा जा रहा है कलअदम करना है। बाकायदा पंजाब की वजारत दाखिला की तरफ से ये मुरासला, जो एक आइनी कानूनी तरीक़ाकार है, वो लिख दिया गया है वफाकी हुकूमत को, लेकिन उससे पहले ही मसाजिद मदारिस सील करना शुरू कर दी। ये अब किसका फ़ैसला था? इसकी क्या ज़रूरत थी? पहले आप प्रॉपर स्टेप तो लेते, और फिर उसमें सब ही रगड़े में आ गए। ये मुफ्ती मुनीब साहब, जो बड़ा मामला फ़हम जिनको कहा जाता है, उन्होंने पैगाम जारी कर दिया कि जिस तरह से ये सारी मसाजिद हमारी बंद की जा रही हैं, मदारिस बंद किए जा रहे हैं, तो अब हम ये अपना मुकदमा, अपना केस, अपना मौक़िफ़ सब के सामने रखेंगे। हमें मजबूर किया जा रहा है कि तमाम उलमा किराम को, तमाम मकातब फ़िक्र को, जितनी भी दीनी ताकतें हैं, मजहबी जमातें हैं पूरे पाकिस्तान की, उन सब को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया जाए और फिर ज़ाहिर है कि इसके नतीजे में एक रिएक्शन दिया जाए, रद्दमल दिया जाए। पहली रद्दमल आ रहा था, तो इसीलिए लगता है कि फ़ैसले कुछ वापस हो रहे हैं। इसमें फ़िलहाल रिजवी बरादरान के लिए कोई नरमी नज़र नहीं आ रही। जो डायरेक्ट उनसे वाबस्ता लोग हैं, डायरेक्ट उनके अंडर
مدارس یا مساجد ہیں ان کے لیے تو کوئی نرم گوشہ ابھی فی الحال نظر نہیں آتا، لیکن باقی مساجد اور مدارس کے لیے ہے، جن کے بارے میں یہ سوچ تھی کہ یہ بھی ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں یا ان کے سپورٹر کچھ اس طرح سے جو بھی ملا ان کے معاملے میں میٹیریل وہ سب ہو رہا تھا۔ اب آج ہی ایک اور افسوسناک خبر یہ آئی ہے کہ جنوبی وزیرستان، شمالی وزیرستان میں، نارتھ وزیرستان میں ایک بہت ہی خوفناک حملہ کیا گیا، بہت خوفناک، جس میں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ 6 سے 12 دہشت گرد تھے۔ پہلے گاڑی ٹکرائی خودکش حملہ آور نے یہاں پر قلعے کے ساتھ، جو سیکورٹی فورسز کا قلعہ تھا، اس کے بعد ڈرونز کے ذریعے بھی اٹیک کیا گیا، اور پھر خودکش حملہ آوروں نے حملہ کیا۔ اس میں 7 ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں، کئی زخمی ہیں، لیکن 6 کے 6 حملہ آور سارے ہی دہشت گرد خودکش حملہ آور مارے گئے ہیں۔ یہ آسان نہیں ہوتا کہ یہ خودکش حملہ آور آئے ہوں اور ان کو وہیں پر نیوٹرلائز کیا جائے، کیونکہ وہ تو چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ نقصان کیا جائے، جا کے خود کو پھاڑ لیا جائے۔ یہ بتایا جا رہا ہے نارتھ وزیرستان، شمالی وزیرستان میں یہ کھاڈی فورٹ ہے جہاں پر یہ حملہ کیا گیا، اور تقریباً پہلے پتہ چلا کہ 6 سے 12 حملہ آور ہیں، اس میں 7 ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں اور 13 زخمی ہیں، اور اس میں حافظ گل بہادر گروپ نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ تو آج جمعے کے دن دیکھیے کس طرح کی خبریں آئی ہیں۔ پنڈی اسلام آباد میں پھر کنٹینرز راستے کئی بند کیے گئے۔ یہ مسئلہ ہر دفعہ ہوتا ہے کہ لوگ نہ نکل آئیں، کیا ہو جائے گا، یہ کر دو وہ کر دو۔ دفعہ 144 نافذ کی گئی۔ پنجاب بھر میں ہر قسم کے احتجاج، جلسے، جلوس، ریلیوں، دھرنوں، اجتماع اور ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد۔ ویسے 3.5 سال میں جتنی دفعہ 144 پاکستان میں لگائی گئی ہے، انگریز کے دور میں نہیں لگی ہوگی۔ ان کا یہاں جتنا عرصہ تسلط رہا اس سب کو ملا دیں تو شاید پھر بھی یہ 3.5 سالہ دور سب سے زیادہ ہو دفعہ 144 کا۔ اسی سے سوچ لیجئے کس طرح کی پاکستان میں سرگرمیاں رہی ہیں پچھلے 3.5 سال میں۔ کہا گیا ہے کہ عوامی مقامات پر 4 یا اس سے زیادہ لوگ، 4 سے زائد لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ اسلحے کی نمائش پر پابندی ہے۔ لاؤڈ سپیکر کے استعمال پر پابندی ہے۔ اشتعال انگیز، نفرت آمیز، فرقہ وارانہ مواد اشاعت اور تقسیم پر مکمل پابندی۔ یہ سب کچھ کہا گیا۔ صبح سے ہی نظر آیا کہ اب حکومت کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنا ہے، اب پیچھے کیسے ہٹیں، تو پھر یہ پیغامات دیے کہ نہیں جمعہ پڑھ لیں آپ، اور مدارس بھی ڈیل سیل کر رہے ہیں۔ رات کو اصل میں 4 وزراء کو سامنے آنا پڑا، اسی سے پتہ چلا تھا کہ جمعے کا دن اب بڑا اہم ہو گیا ہے۔ اس میں ظاہر ہے علماء کرام کے خدشات تھے کہ یہ سب کچھ سیل کرتے جا رہے ہیں۔ تو یہ شاہ اویس نورانی، میں نے نورانی کہہ دیا، شاہ اویس نورانی نے یہ کہا ہے کہ میں نے آج وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مذہبی امور سردار یوسف، وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ اور وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری سے ملاقاتیں کی۔ انہیں مدارس اور مساجد کی تالہ بندی کے حوالے سے آگاہ کیا۔ تمام وزراء نے یقین دہانی کروائی کہ تمام بے گناہ افراد کو فوری رہا کیا جائے گا، مساجد مدارس کو ڈی سیل کر دیا جائے گا، شرپسندی ملوث افراد کو فوری قانون کے مطابق عدالت میں پیش کیا جائے گا، پاکستان میں باہمی امن و آشتی کے لیے تمام شرپسندوں کے خلاف بغیر تخصیص کارروائی کی جائے۔ یہ خبر آئی ہے جی، اور یہ ان کی ملاقات کے بعد ویڈیو پیغام بھی، یعنی ویڈیو بھی جاری کی گئی ہے وزیر داخلہ سے ملاقات کی، جس کے بعد یہ اعلان کیا گیا کہ جی ہم مساجد کو، مدارس کو کھول رہے ہیں۔ اور ترجمان تنظیمات اہل سنت محمد اکرم رضوی کے مطابق صوبے بھر میں، پنجاب کے بارے میں انہوں نے کہا، مساجد نماز پنجگانہ اور نماز جمعہ کے لیے دوبارہ کھول دی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق لانگ مارچ کے بعد پیدا شدہ صورتحال کے دوران قانون نافذ کرنے داروں نے 300 سے زائد مساجد کو سیل کیا تھا۔ اف توبہ، اندازہ لگائیے، 300 مساجد انہوں نے سیل ہی کر دی تھی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے TLP پر پابندی کی سفارش کر دی، وفاقی حکومت کو مراسلہ بھی بھیج دیا ہے، اور لاہور سے 600 سے زائد گرفتاریاں بھی کر لی گئی ہیں۔ مذہبی جماعت کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے، اس کو مزید تیز کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں یہ بھی خبر آئی کہ صرف پنڈی میں ہی ان کی 8 مساجد، راولپنڈی میں لبیک کی 8 مساجد کا کنٹرول محکمہ اوقاف کے سپرد کر دیا گیا۔ تو ان کے خلاف اب کریک ڈاؤن جاری ہے، لیکن جو اوور آل ایک پھیلا دیا گیا تھا دائرہ کار، اس کو اب یو ٹرن لے کر واپسی کی گئی ہے۔ وفاقی وزیر قانون نے یہ بات کہی ہے کہ توہین مذہب کے قوانین میں حفاظتی اقدامات شامل کیے جا رہے ہیں۔ تو کچھ لگتا ہے
کہ قانون مزید آ رہے ہیں کہ جی حفاظتی اقدامات اب دیکھنا ہوگا یہ کیا ہیں کیا ہوتے ہیں۔ احتجاجی منصوبے کو ناکام بنانے کے لیے پنجاب میں 42,000 پولیس اہلکار تعینات کیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ جی اب فضل الرحمان صاحب اسلام آباد آنا چاہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی اب میری باری ہے اسلام آباد آنے کی، تو اس پر ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے فضل الرحمان صاحب کے اصل پلان کیا ہیں، اور اب وہ کیوں وفاقی حکومت کو ڈرا رہے ہیں کہ اب میری باری ہے اسلام آباد آنے کی، اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔